वतलु वाव का माना और, उतलु तुम पढ़ो, अलैहिम आला का माना पर, हुम का माना उन, तो अलैहिम उन पर, और तुम पढ़ो उन पर, नबा अब्नई आदमा बिल हक़्क़ि, नबा का माना खबर, इब्नई का माना दो बेटे, आदम आदम, बिल हक़्क़ि में बा का माना साथ, अल हक़ का माना हक। तो आदम के दो बेटों की खबर को उन पर तुम पढ़ो, यानी उन्हें पढ़कर सुनाओ, बिल हक़्क़ि हक के साथ। इद जब, क़र्रबा उन दोनों ने पेश किया, कुर्बानन एक कुर्बानी को, फा तो तुक़ुब्बिला कबूल कर लिया गया, मिन मतलब से, अहदिहिमा उन दोनों में से एक से, अहद का माना एक, हुमा वो दोनों, उन दोनों में से एक की तरफ से, वालम और लम युतक़ब्बल नहीं कबूल किया गया, मिनल आखरी दूसरे की तरफ से। क़ाला तो उसने कहा, यानी काबिल ने कहा, ला अक़्तुलन्नका, ला अक़्तुलन्ना ज़रूर ज़रूर मैं कत्ल करूँगा, कहा तुझे। क़ाला तो हाबिल ने कहा, इन्नमा सिर्फ यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन, यतक़ब्बलु का माना कबूल फरमाता है, अल्लाहु अल्लाह ताला, मिन से, अल मुत्तक़ीन मुत्तक़ी डर वालों। तो हाबिल ने कहा सिर्फ मुत्तकियों की तरफ से अल्लाह ताला कबूल फरमाता है। ला इन अगर तू बसत्ता फैलाए, बसत्ता माना का माना बढ़ा देना, इलैया मेरी तरफ, यदा का अपने हाथ को, लिताक़तुलानी मुझे कत्ल करने के लिए, मा आना बिबासितिन यदिया, मा आना तो मैं नहीं, बिबासितिन फैलाने वाला, यदिया मेरे हाथ को, तो मैं अपने हाथ को फैलाने वाला नहीं हूँ, इलाई का तेरी तरफ, लिअक़तुला का तुझे कत्ल करने के लिए, इन्नी बेशक मैं, इन्ना और या दोनों मिलाकर हुआ इन्नी, बेशक मैं, अख़ाफ़ुल्लाह अल्लाह से डरता हूँ, अख़ाफ़ु का माना डरता हूँ, रब्बल आलमीन जो सारे जहान का मालिक है। इन्नी बेशक मैं, उरीदु चाहता हूँ, अन तबुआ के तू लौट जा, बिइस्मी मेरे गुनाह के साथ, व इस्मी का और तेरे गुनाह के साथ, कि तू लौटे यानी तेरे ऊपर मेरे और तेरे दोनों के गुनाह हो। फतकूना तो तू हो जा, मिन अस्हाबिन नार जहन्नम वालों में से, मिन का माना से, अस्हाब का माना वाला, अन्नार आग, तो तू आग वालों में से हो जा, यानी जहन्नमी हो जा। वदालिका और वो, जज़ाउज़्ज़ालिमीन जज़ा का माना सज़ा बदला, अज़्ज़ालिम का माना जुल्म करने वाले, और यही ज़ालिमों का बदला है, जज़ा है। फ़तव्वअत तव्वअ युतव्विउ का माना राज़ी कर लेना, फ़ा तो तव्वअत राज़ी कर लिया, लहू उसको, नफ्सु उसके नफ्स ने, क़त्ला अख़ीही अपने भाई के कत्ल करने को, अख का माना भाई हो उसके भाई के कत्ल करने को उसके नफ्स ने उसे राज़ी कर लिया। फ़क़तलहु फ़ा तो क़तलहु उसने उसको कत्ल कर दिया, फ़अस्बहा तो वो हो गया, मिनल ख़ासिरीन नुकसान वालों में से। फ़बअसल्लाहु तो अल्लाह ताला ने भेज दिया, गुराबन एक कौवा को, यबहसु जो कुरेद रहा था, फिल अर्दी ज़मीन में, लियुरियहु ताकि उसको दिखाए, लाम का माना लिए, युरियहु उसको दिखाए, कैफा कैसे, युवारी कि वो छुपाए, सौअत अख़ीही अपने भाई की लाश को, सौअ का माना लाश और अख का माना भाई हो उसके, अपने भाई की लाश को कैसे छुपाए उसको दिखाने के लिए। क़ाला तो उसने कहा, या वैलता है अफसोस, आजज़तु क्या मैं आजिज़ हो गया, आ का माना क्या मैं आजिज़ हो गया, अन अकूना होने से, मिस्ला हादल गुराब इस कौवे की तरह, फ़अवारिया तो मैं छुपा देता, सौअत अख़ी अपने भाई की लाश को, फ़अस्बहा तो वो हो गया, मिनन नादिमीन शर्मिंदा वालों में से, पछताने वालों में से। हाबिल और काबिल का वाक़या। तारीख़ के उलमा का बयान है कि हज़रत हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हर हमल में एक लड़का और एक लड़की पैदा होते थे, और एक हमल के लड़के का दूसरे हमल की लड़की के साथ निकाह किया जाता था।
اور چونکہ انسان صرف حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں منحصر تھے تو آپس میں نکاح کرنے کے علاوہ اور کوئی صورت ہی نہ تھی۔ اسی دستور کے مطابق حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے قابل کا نکاح لیودا سے جو حابل کے ساتھ پیدا ہوئی تھی اور حابل کا اکلیمہ سے جو قابل کے ساتھ پیدا ہوئی تھی کرنا چاہا۔ قابل اس پر راضی نہ ہوا اور چونکہ اقلیمہ زیادہ خوبصورت تھی اس لیے اس کا طلبگار ہوا۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیونکہ وہ تیرے ساتھ پیدا ہوئی ہے لہذا وہ تیری بہن ہے، اس کے ساتھ تیرا نکاح حلال نہیں۔ قابل کہنے لگا یہ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی رائے ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ حکم نہیں دیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تم یہ سمجھتے ہو تو تم دونوں قربانیاں لاؤ، جس کی قربانی مقبول ہو جائے وہی اکلیمہ کا حقدار ہے۔ اس زمانہ میں جو قربانی مقبول ہوتی تھی آسمان سے ایک آگ اتر کر اس کو کھا لیا کرتی تھی۔ قابل نے ایک انبار گندم اور حابل نے ایک بکری قربانی کے لیے پیش کی۔ آسمانی آگ نے حابل کی قربانی کو لے لیا اور قابل کی گندم کو چھوڑ دیا۔ اس پر قابل کے دل میں بہت بغض و حسد پیدا ہوا، اور جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام حج کے لیے مکہ مکرمہ تشریف لے گئے تو قابل نے حابل سے کہا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا۔ حابل نے کہا کیوں؟ قابل نے کہا اس لیے کہ تیری قربانی مقبول ہوئی اور میری قبول نہ ہوئی اور تو اکلیمہ کا مستحق ٹھہرا، اس میں میری ذلت ہے۔ حابل نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ صرف ڈرنے والوں کی قربانی قبول فرماتا ہے۔ حابل کے اس مقولہ کا یہ مطلب ہے کہ قربانی کو قبول کرنا اللہ عز و جل کا کام ہے، وہ متقی لوگوں کی قربانی قبول فرماتا ہے۔ تو متقی ہوتا تو تیری قربانی قبول ہوتی، یہ خود تیرے افعال کا نتیجہ ہے، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے میری طرف اپنا ہاتھ بڑھائے گا تو میں تجھے قتل کرنے کے لیے اپنا ہاتھ تیری طرف نہیں بڑھاؤں گا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میری طرف سے ابتدا ہو، حالانکہ میں تجھ سے قوی و توانا ہوں۔ یہ صرف اس لیے کہ میں اللہ عز و جل سے ڈرتا ہوں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا یعنی میرے قتل کرنے کا گناہ اور تیرا گناہ یعنی جو اس سے پہلے تو نے کیا کہ والد کی نافرمانی کی، حسد کیا اور خدائی فیصلہ کو نہ مانا، یہ دونوں قسم کے گناہ تیرے اوپر ہی پڑ جائے تو دوزخی ہو جائے۔ تو اس کے نفس نے اسے اپنے بھائی کے قتل پر راضی کر لیا۔ قابل تمام گفتگو کے بعد بھی حابل کو قتل کرنے کے ارادے پر ڈٹا رہا اور اس کے نفس نے اسے اس ارادے پر راضی کر لیا۔ چنانچہ قابل نے حابل کو کسی طریقے سے قتل کر دیا، لیکن پھر حیران ہوا کہ اس لاش کو کیا کریں، کیونکہ اس وقت تک کوئی انسان مرا ہی نہ تھا۔ مدت تک لاش کو پشت پر لادے پھرتا رہا، پھر جب اسے لاش چھپانے کا کوئی طریقہ سمجھ نہ آیا تو اللہ عز و جل نے ایک کوا بھیجا جو زمین کو کورید رہا تھا۔ چنانچہ یوں ہوا کہ دو کوے آپس میں لڑے، ان میں سے ایک نے دوسرے کو مار ڈالا، پھر زندہ کوے نے اپنی منقار یعنی چونچ اور پنجوں سے زمین کورید کر گڑھا کھودا، اس میں مرے ہوئے کوے کو ڈال کر مٹی سے دبا دیا۔ یہ دیکھ کر قابل کو معلوم ہوا کہ مردے کی لاش کو دفن کرنا چاہیے، چنانچہ اس نے زمین کھود کر دفن کر دیا۔